पाक अफगान बॉर्डर पर अफगानिस्तान की तरफ से बिला इस्तेमाल फायरिंग, पाक फौज का भरपूर और शदीद जवाब। अफगान फोर्सेस ने पाक अफगान बॉर्डर पर अंगूर अड्डा, बाजोड़, कुरम, दीर, चतराल और बलूचिस्तान के मकामात बाराम चाह पर बिला इस्तेमाल फायरिंग की। फायरिंग का मकसद खवारिज को बॉर्डर पार करवाना था। पाक फौज की चौकस और मुस्तैद पोस्टों की जानिब से तेजी के साथ भरपूर और शदीद जवाब दिया गया, जबकि पाक फौज की जानिब से फौरी तौर पर शदीद रद्द-ए-अमल देते हुए मुतअद्दिद अफगानी पोस्टों को मौसर तरीके से निशाना बनाया गया। सिक्योरिटी ज़राए ने बताया कि पाकिस्तान की बरवक्त कार्रवाई से अफगानिस्तान की मुतअद्दिद बॉर्डर पोस्टें तबाह और दर्जनों अफगान फौजी और खारजी हलाक हो गए। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदील वड़ैच मौजूद हैं। अदील, आगाह कीजिएगा, इस वक्त भी ये फायरिंग जारी है और ये कितना इंपॉर्टेंट है कि जब अफगान आला हुकाम इस वक्त भारत में मौजूद हैं और यहाँ पर ये सूरत हाल है? जी, कशीदा सूरत हाल है पाक अफगान बॉर्डर पे। अब से कुछ देर कबल अफगान फोर्सेस ने पाक अफगान बॉर्डर पर अंगूर अड्डा, बाजोड़, कुरम, दीर, चित्राल और बाराम चाह के मुकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की। और सिक्योरिटी ज़राए ने बताया है कि इस फायरिंग का जो मकसद था वो ख्वारिज की तश्कीलों को बॉर्डर पार करवाना भी था। और पाकिस्तानी जो फौज की चौकस और मुस्तैद पोस्टों की जानिब से तेजी के साथ भरपूर जवाब दिया गया, शदीद जवाब दिया गया, मौसर जवाब दिया गया, जो कि अब भी जारी है। और पाक फौज ने फौरी तौर पर शदीद रद्द-ए-अमल देते हुए मुतअद्दिद अफगानी पोस्टों को मौसर तरीके से निशाना बनाया है। 20 पोस्टें जो हैं वो तबाह हो गई हैं अफगान साइड पे। और पाकिस्तान की बरवक्त कार्रवाई से अफगानिस्तान की मुतअद्दिद बॉर्डर पोस्टें ना सिर्फ तबाह हुई हैं बल्कि दर्जनों अफगान फौजी और खारजी हलाक हो गए हैं। तो तालिबान जो हैं वो अपनी मुतअद्दिद पोस्टें छोड़कर फरार हो गए हैं। और जो इतलात आ रही हैं वो पाक अफगान बॉर्डर पे वहां पे जो तालिबान फोर्सेस की जो लाशें हैं वो बिखरी हुई हैं और जो खारजी जिनकी तश्कीलें पार करवाई जानी थी उनकी लाशें भी वहां पर पड़ी हुई हैं। तो अफगानिस्तान की जानिब से ये जारहियत उस वक्त की जा रही है जब अफगान वजीर खारजा जो हैं वो भारत का दौरा कर रहे हैं। और ऐसे में अब से कुछ सही, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अदील वड़ैच, दिफाई तज्जियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। किस तरह से देखते हैं इस वक्त पाक अफगान बॉर्डर पर शदीद फायरिंग का तबादला हो रहा है, पाकिस्तान की जानिब से भरपूर जवाब दिया जा रहा है? देखें, ये इन्होंने बिला इस्तेमाल फायरिंग की है क्योंकि वहाँ पर इनके फॉरन से गए हुए हैं इंडिया को खुश करने के लिए। इनको नहीं आती है कि पाकिस्तान की मुसल्लह फौज इतने बड़े इंडिया की फौज को, दुश्मन को अगर 6 घंटे में घुटने टेकने में मजबूर कर सकता है तो अफगानिस्तान की क्या फौज है? ना इनको लड़ना आता है। ये वो छापामार फौज से बनी हुई है जो इनके पास जो इनकी कार्रवाई है। इसलिए क्या फायदा हो? फायरिंग की आपने, हमने आपके मोर्चे भी तबाह कर दिए, आपका सारा हमने वो लाशें भी आप छोड़ के भाग गए, वहाँ पे जख्मी चीजें मार रहे हैं पड़े हुए और उनको आप उठा भी नहीं रहे हैं। इसके बाद इसी तरह कुरम एजेंसी भी आपने की है, वहां भी आपका यही हाल हुआ है। आप समझे हमारी फौज 24 घंटे तैयार है, हर वक्त दिन रात अपनी ड्यूटी दे रहे हैं। पाकिस्तान की सलामती बका पर आज नहीं आने देंगे, इसलिए ये एडवेंचर करने छोड़ दें। जब भी करेंगे इसी तरह आपका हाल होगा। और अगर इसके चक्कर में आप कहीं और से प्रोटेक्शन करते हैं तो वो भी हमने जगह सिलेक्ट की हुई हैं, आपको वहीं पर ला के मारेंगे जहाँ पर हम चाहते हैं और एक बॉडी भी उठाने नहीं देंगे, सारी लक्ष्य हम छोड़ के जाएंगे। इसलिए हमारी पीस को हमारी कमजोरी मत समझे। हमने इंडिया को दिखा दिया, आपको भी अभी दिखा दिया और दिखाएंगे। मेरे ख्याल में वक्त आ गया कि पाकिस्तान को इनसे फाइनल 2 टोक अल्फाज में बात करनी चाहिए कि अगर अब आपने अपने एरिया को करने दिया तो हम इनके एरिया में, इनके इलाके में जाके घुस के मारेंगे, इनके कमांडर्स को मारेंगे, इनके हेडक्वार्टर को तबाह करेंगे, इनके ट्रेनिंग कैंप तबाह करेंगे ताकि इनकी टूटे जो खुद अपनी मौत मारते। अच्छा हारिस साहब, ब्रिगेडियर हारिस साहब हमें, अच्छा हमारे साथ अदील वड़ैच मौजूद हैं। अदील वड़ैच, ब्रिगेडियर हारिस साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हारिस साहब, इस पर भी रोशनी डालिएगा, जिस तरह से भारत पहले ये प्रॉक्सीज के जरिए, फितनल हिंदुस्तान के जरिए पाकिस्तान में ये कार्रवाइयाँ करता रहा, तो अब क्या अफगानिस्तान की सरहदों के जरिए ये बराह रास्त पाकिस्तान के अंदर ये करने की अटेम्प्ट थी? मेरे ख्याल में इनकी कोशिश ये होती है कि ये जब पोस्टर पे फायरिंग करते हैं, अटेंशन डाइवर्ट करते हैं और किसी और एरिया से ये इंफिल्ट्रेशन करते हैं।
لیکن ہمیں ان کے تمام کچھ سالوں کو پتہ ہے، ہم نے پورا سیل کیا ہوا ہے، ہم نے پیٹرول رکھے ہوئے ہیں، ہم نے ایریا کور کیے ہوئے ہیں، جہاں سے بھی گزریں گے ان کو ہم ایمبوش کر کے ماریں گے اور یہ اپنی لاشیں چھوڑ کے ماریں گے۔ اس کو بتا دیں بار بار کہ آپ ہمارے ساتھ، آپ کا ہمارا کلچرل ریلیشن شپ بھی ہے، ریلیجن تعلق بھی ہے، ہم آپ کو لاجسٹک سپورٹ بھی دیتے ہیں، ہر قسم کی مدد دیتے ہیں۔ ہم آپ سے ایک بات مانگتے ہیں کہ آپ اپنی سرزمین کسی ٹیکس آرگنائزیشن کو استعمال نہ کرنے دیں۔ اب وقت آ گیا کہ آئی تھنک ان کو ہمیں سارٹ آؤٹ کرنے کا وقت ہے، اور ان کو ہم اب دکھائیں گے کہ کیسے ہم آپ کو سارٹ آؤٹ کرتے ہیں۔ اچھا حارث صاحب، جس طرح سے انگور اڈا، باجوڑ، کرم، دیر، چترال اور بارامچا کے مقام پر، تو سب جگہ پر ایک ہی ٹائم پر یہ کارروائی ہوئی؟ یہی مقصد ہے نا کہ یہ انڈیا کو خوش کر رہے ہیں کہ دیکھیں جی ہم آپ کے پاس آئے ہیں، آپ کے مہمان ہیں، اور ہم کی کیسی مہمانداری کا جواب دے رہے ہیں کہ پاکستان کی ڈفرینٹ جگہوں پر ہم نے کام کیا۔ مجھے یہ بتائیے کہ واٹ از دا گیم، کیا فائدہ ہوا؟ اپنے مورچے بھی تباہ کروائے، ویپن بھی تباہ کروائے، اپنے لوگوں کی پیسے بھی چھوڑ کے بھاگ گئے ہو، تو واٹ از دا گیم؟ اس لیے میں یہ بات کرتا ہوں کہ ان کو اب سمجھ آ جانی چاہیے کہ اب آپ کا وقت آ گیا، ہم اب آپ کو ہر طریقے سے ٹیکنالوجی بھی یوز کریں گے، آپ اندر گھس کے بھی ماریں گے، ہمارے انٹیلیجنس بیس ٹیم ہمیں سب پتہ کہاں آپ ٹھہرتے ہیں، کیا کرتے ہیں، اور آپ کو بتائیں گے کہ اب آپ کی کمر کیسے توڑی جاتی ہے۔ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ ہمارے ساتھ دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود خان صاحب بھی موجود ہیں۔ مسعود خان صاحب، بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ سر، کس طرح سے دیکھتے ہیں افغانستان کی جانب سے یہ بلا استعجال فائرنگ کی گئی ہے اس وقت جب افغان حکام اس وقت بھارت میں موجود ہے، شاید خوش کرنے کے لیے یہ ایکٹیویٹی کی گئی؟ جی ہاں، دیکھیں ہم تو یہ کہہ سکتے ہیں افغانستان جو ہے نا یہ ایک پراکسی بن گیا ہے انڈیا کے ڈکٹیشن پہ چلتا ہے۔ آج کل ایک بڑی ویڈیو کلپ ہے جس میں اجیت دوول نے آج سے 10 سال پہلے کہا تھا کہ یہ طالبان کو ہینڈل کرنا، ہم سمجھتے ہیں افغان طالبان کو پیسے دیں اور دارالعلوم دیوبند کے ذریعے ہم ان کو انفلوئنس کر سکتے ہیں۔ تو آج پھر یہ متقی صاحب دیوبند گئے ہوئے تھے، تو وہ تو ایک واضح ہے۔ دوسرا دیکھیں اس میں پہلے فرسٹ ٹائم انہوں نے کیا ہے، دیکھیں پچھلے سال 2023 آپ کو یاد ہو تو چترال کے 2 پوسٹوں پہ انہوں نے حملے کیے تھے، اور اس وقت القاعدہ بھی شامل تھی، افغان طالبان بھی شامل تھے، اور فتنہ الخارج بھی شامل تھی۔ اس کے بعد ہم نے واقعات دیکھیں باجوڑ پہ بھی ہوئے ہیں، پھر دیکھیں تورخم کے کراس بارڈر پہ جو وہاں پہ بڑی شدید جھڑپیں ہوئی تھی، اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ چمن میں بھی وہاں پہ جا کے ہوئی تھی۔ سو یہ چیزیں کرتے ہوئے ہر دفعہ ان کو بڑی جو کتنے مار پڑی ہے، لیکن اس دفعہ جو دوبارہ انہوں نے کوشش کی تھی، انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے تھے، پاکستان ہے آلریڈی اسٹیبلش اٹس اون نیو نارمل۔ تو آج جب انہوں نے یہ کوشش کی تھی، اس کے آڑ میں یہ کرتے کیا ہیں، وہ تشکیلیں بھی کراس کرواتے ہیں۔ تو ابھی آپ دیکھیں کہ جب ہم یہ اوپر سے انہوں نے شروع کیا چترال سے، اور چترال کے سامنے جو ان کے صوبے لگتے ہیں وہ نورستان ہے، کنر ہے، پھر دیر اور باجوڑ پہ بھی انہوں نے حملے کیے ہیں، وہ کا بنتا ہے، اور پھر انگور اڈا جو ہے جو ساؤتھ وزیرستان میں ہے، یہ اس کے ساتھ پکتی کا صوبہ ہے، وہاں سے انہوں نے فائرنگ کی ہے۔ کرم کے خاص طور پہ خرلاچی کا علاقہ ہے جہاں پہ یہاں پہ فائرنگ ہوتی رہی۔ 3 افغان صوبے ہیں جو ان کا بارڈر شیئر کرتے ہیں، پکتیا ہے، خوست ہے اور ننگہار ہے، اور اس کے بعد یہ نیچے ساؤتھ میں بلوچستان والی سائڈ میں برامچا ایک جگہ ہے، اور یہ اس میں ہے چاگی ڈسٹرکٹ میں ہے۔ اس کے سامنے افغانستان کا صوبہ ہیلمنڈ ہے، وہاں سے بھی فائرنگ کی، لیکن تاہم پاکستان نے جو منہ توڑ جواب دیا ہے، جس میں پاکستان نے توپخانے کا بھی استعمال کیا ہے، پاکستان نے جگہوں پر بعض جگہوں پر ٹینکس کا بھی استعمال کیا ہے اور ڈرونز کا بھی استعمال کیا ہے۔ تو اس کے حساب کے ہیوی قسم کی کیجویلٹیز یہ ان کی ہوئی ہے۔ یہ تو ڈیڈ باڈیز اور پوسٹیں چھوڑ کے بھاگ گئے، پوسٹیں تو بہت زیادہ تباہ ہو گئی ہیں۔ سو دیکھیں کہ جب آپ اس قسم کے اشتعال انگیز کارروائی کریں گے، پنگا لینے کی کوشش کریں گے اس پاکستان کے ساتھ جس نے انڈیا کو ایک سبق سکھایا ہے، تو ان کے لیے بھی سفیشینٹ کی دیر ول بی نو کمپرومائز ایز فار ایز پاکستان کی سوورینٹی از کنسرن، تو اکارڈنگلی دے آر گیٹنگ اے بefitting response۔ ٹھیک ہے سر، ساتھ ہی موجود رہے گا۔ عدیل وڑائچ کی طرف ایک مرتبہ پھر سے جائیں گے۔ عدیل، اگر ہم افغانستان حکومت کے مائنڈ سیٹ کی بات کر لیں تو کیا سمجھتے ہیں، کیا ہے ان کے دماغ میں ایگزیکٹلی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی جانب سے ہمیشہ ہی افغانستان کے ساتھ صلح رحمی کی جاتی ہے، اچھا سلوک کیا جاتا ہے، اور بدلے میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ یہ رویہ اپناتے ہیں ہمیشہ ہی؟
देखें उनके जो लाखों अफगानी जिस तरह से गैर कानूनी तौर पे यहाँ पे रह रहे हैं, उससे पहले महाजरीन जो हैं यहाँ पे रह रहे हैं, जो पाकिस्तान की मईशत पर एक बड़ा बोझ है। इसके बावजूद पाकिस्तान ने हमेशा एक अच्छे हमसाये का जो है वो सबूत देते हुए एक अच्छा जैसर हमेशा से दिया है। हमेशा अफगानिस्तान की जानिब से ज्यादती की गई, हमेशा अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हुई। इसके बावजूद जिस तरह पाकिस्तान ने एक हमसायगी का ख्याल रखते हुए अपने कंसर्न जो है वहां पहुंचाए और वहां से इसमें शिद्दत आती जा रही है। अब जिस तरह वहां की जो अफगान तालिबान जो हैं वो जिस तरह टीटीपी को, खारजियों को, वहां दाइश को जिस तरह फैसिलिटेट कर रहे हैं और वो पाकिस्तान के खिलाफ सरजमीन इस्तेमाल हो रही है, तो उसके बाद आप ये देखें कि अफगान वजीर खारजा जो इस वक्त दौरा भारत पे है और उस दौरान वहां पर उसकी जानिब से जो स्टेटमेंट्स दी गई हैं और उसकी जानिब से जो एक मुश्तरका बयान भी जारी किया गया है, तो किस तरह से वो भारत को खुश करने के लिए कैसे वक्त में इस दौरे के दौरान वहां से तश्कीलें जो हैं ये बॉर्डर पार करवाने के लिए और पाक जो फोर्सेज हैं उनके ऊपर ठीक है। अदील बड़ाइच, बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे साथ मौजूद थे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद थे और ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद खान साहब भी हमारे साथ मौजूद थे। आप तीनों का बेहद शुक्रिया।